अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, मशहूर टीवी एंकर पर्सन, एनालिस्ट, सहाफ़ी जैस्मीन मंसूर, इन पर इनके शौहर की जानिब से बहीमाना तशद्दुद किया गया है। कुछ पिक्चर्स और वीडियोज़ मंजर आम पर आई हैं। ये तशद्दुद कब से चल रहा था, मामला क्या है और आखिर इस तशद्दुद की वजह क्या बनी, तमाम तर तफसीलात आज के इस वीलॉग में आपके साथ रखना चाहूँगी। लेकिन नाज़रीन, कभी कभार होता ऐसे है कि ज़िंदगी के पर्दे के पीछे ऐसे ज़ख़म छुपे हुए होते हैं जिन्हें देखकर किसी भी इंसान की रूह कांप जाती है। मशहूर टीवी एंकर पर्सन है जैस्मीन मंसूर, एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने सालों तक मुआशरे के मसाइल पर बोलने का हौसला दिखाया, लेकिन अब खुद एक ऐसी अजियत का शिकार हुई है जो उनके अल्फाज से नहीं, उनकी आंखों, उनके चेहरे और उनके ज़ख्मों से चीख रही हैं। जैस्मीन मंसूर बहुत बाहिम्मत, बहुत करेजियस, दिलेर और बोल्ड एंकर पर्सन है जो कई सालों से टीवी स्क्रीन पर मुआशरती जितनी भी नाइंसाफ़ियाँ होती हैं इन पर बात करती रही हैं। लेकिन चंद रोज़ पहले इन्होंने एक ऐसा इंकशाफ किया है जिसने हर देखने वाले को हिला कर रख दिया है। उन्होंने ट्विटर, जो कि अब एक्स है, उस पर एक पोस्ट शेयर की और फिर कुछ पिक्चर्स भी उन्होंने एविडेंस के तौर पर शेयर की और इन तमाम तस्वीर के साथ अपनी खामोश चीखो पुकार को वो अल्फाज जो हैं वो भी दिए। उनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग देखी गई, आंखें जो थीं उनकी नीली पड़ी हुई थीं और जो उनकी पेशानी थी उस पर भी ज़ख्मों के बहुत से निशानात मौजूद थे। कुछ पिक्चर्स मैं आपको दिखा भी रही हूँ, लेकिन कुछ जो है मैं नहीं भी दिखा पाऊँगी क्योंकि फिर यूट्यूब के कुछ मसाइल जो हैं वो आ जाते हैं, इसलिए मैं वो पिक्चर्स अपलोड नहीं कर पा रही। लेकिन इंतहाई दिल दहला देने वाली वो फ़ोटोज़ हैं। और पहला जुमला जो उन्होंने तस्वीरें अपलोड करने के साथ लिखा वो ये था कि दिस इज़ मी एंड येस दिस इज़ माई स्टोरी। ये अल्फाज पढ़कर लम्हे भर को कोई भी इंसान, उसका दिल जो है वो कांप उठता है कि जो खातून हमेशा दूसरों की आवाज़ बनती है, सोसाइटी की नाइंसाफ़ियों पर आवाज़ उठाती है, आज वो खुद जुल्म का शिकार हो रही है। फिर एक और पोस्ट उन्होंने शेयर की, बेसिकली एक थ्रेड था और उसमें लिखा था कि माई लाइफ डिस्ट्रॉयड बाय अ वायलेंट मैन, आई लीव माई जस्टिस टू माई अल्लाह। मतलब मेरी ज़िंदगी एक पुरतशद्दुद इंसान ने तबाह की, मैं अपना इंसाफ अल्लाह ताला पर छोड़ती हूँ। और फिर उन्होंने आगे लिखा कि द गिफ्ट ऑफ वायलेंस वॉज गिवन टू मी बाय नन अदर देन माई एक्स हस्बैंड। ये तशद्दुद का तोहफा मुझे किसी और ने नहीं, मेरे साबिक शौहर ने दिया है। ये बात उन्होंने न सिर्फ हिम्मत से कही बल्कि इसके सबूत के तौर पर कुछ पिक्चर्स जो हैं वो पोस्ट की जो कि जून के महीने की थी। और अब आप ये देखें, जुलाई का मिड जो है वो चल रहा है और जो तस्वीरें थीं उस पर तशद्दुद के वाज़ेह जो निशानात थे उनके चेहरे पर मौजूद थे, बहुत दिल दहला देने वाले ज़ख़म मौजूद थे। और उन्होंने इंकशाफ किया कि जब उन पर ये जुल्म हो रहा था तो वो ऑलरेडी एक बहुत तकलीफ़ दे फेज़ से गुज़र रही थी, बहुत बड़े सदमे से गुज़र रही थी। उनकी वालदा का इंतकाल हुआ था रिसेंटली और वो उस कैफ़ियत से, इस बहरानी कैफ़ियत से गुज़र रही थी जब उनके शौहर ने उन पर बहीमाना तशद्दुद किया। और ये तशद्दुद उन पर पहली बार नहीं हुआ बल्कि वक्फ़े वक्फ़े से ये तशद्दुद किया जाता रहा। लेकिन जैस्मीन मंसूर अपनी आप कह लें कि घर बचाने की खातिर हमेशा खामोश रहीं। लिखा उन्होंने कि उसने मुझे उस वक्त मारा जब मैं पहले ही ज़िंदगी के सबसे निचले मकाम पर थी, मेरी वालदा का इंतकाल हुआ था। सोचने की बात यह है कि क्या कोई इंसान इतना जालिम हो सकता है कि जब एक औरत माँ के दुख में निढाल हो तब भी उसे मारने से जो है वो गुरेज ना किया जाए। जैस्मीन ने मज़ीद ये भी बताया कि उनका जो साबिक शौहर है इस वक्त जो है वो लाहौर के जिन्ना अस्पताल में गुज़िश्ता 6 माह से आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहा है। मतलब कैन यू बिलीव ही इज़ सिटिंग इन जिन्ना हॉस्पिटल सिंस 6 months एंजॉइंग हिज फ्रीडम, व्हाट अ शेमफुल एंड पैथेटिक सिस्टम वी हैव। ये उनके अल्फाज थे। अब अगर हम इस कहानी को थोड़ा सा डिग आउट करें तो ये तशद्दुद का जो सिलसिला था वो बहुत तवील अरसे से चल रहा था, लेकिन जैस्मीन मंसूर अपना घर बचाने की खातिर हमेशा खामोश रहीं। लेकिन अल्टीमेटली जब तशद्दुद इस इंतहा को पहुंच गया, वो पिक्चर्स आप उनके सोशल मीडिया पर जाकर भी देख सकते हैं या मुझे आप डीएम करेंगे तो मैं भी आपको शेयर कर दूँगी। वो अगर आप देखेंगे तो आपका दिल जो है वो कांप उठेगा, इस कदर बहीमाना तशद्दुद उन पर किया गया है। और ये जून के महीने का वाक़या है, लेकिन जैस्मीन का ये कहना है कि वो खामोश रहीं
کہ شاید چیزیں تھوڑی سی بہتر ہو سکیں یا کچھ بھی، لیکن الٹیمیٹلی ان دونوں کے درمیان، اس جوڑے کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان طلاق جو ہے وہ ہو چکی ہے. اور بیسیکلی یہ طلاق کا تقاضا جیسمین نے خود کیا کیونکہ معاملات اس نہج پر پہنچ چکے تھے. لیکن کچھ بھی جو ہے کوئی بھی سزا جو ہے وہ ان کے سابق شوہر کو ابھی تک نہیں دی گئی. اب یہ معاملہ سوشل میڈیا پر آیا ہے تو اب یہ بات کہی جا رہی ہے کہ شاید ان کے سابقہ شوہر کے خلاف کوئی کارروائی ہو. ایک بہت ہی یہ سنجیدہ قسم کی وارننگ ہے اور ہر عورت کے لیے پیغام ہے جو جیسمین منظور نے دیا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، آپ اپنے ہی گھر میں بھی محفوظ نہیں ہیں، اور سب سے خطرناک لوگ وہ ہوتے ہیں جن پر آپ آنکھیں بند کر کر بھروسہ کرتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو آج سے چند عرصہ پہلے، تقریباً 1 سال پہلے، جیو ٹی وی کی ایک سابقہ اینکر پرسن ہیں اور آج کل مختلف آپ ان کو چینلز پر بھی دیکھ رہے ہیں، ابھی تو میرے خیال میں کسی چینل پر نہیں ہے، عائشہ جان زیب، ان کے ساتھ بھی بہت بہیمانہ تشدد جو تھا وہ کیا گیا تھا. اور انہوں نے پھر سوشل میڈیا کا سہارا لیا تھا، اور اس وقت وہ خود سما ٹی وی کے ساتھ ایسوسیٹڈ تھی، ان کے ڈیجیٹل پر کام کر رہی تھی. سما ٹی وی نے، دوستوں نے ان کو بہت سپورٹ کیا، FIR وغیرہ درج ہوئی. لیکن جب انہوں نے یہ آواز بلند کی اور ان کا یہ بھی کلیم تھا کہ ان کے شوہر نے خاموش نکاح جو ہے وہ کیا ہوا ہے، بہت عرصے سے تشدد چل رہا تھا، جب ان کے شوہر کا موقف لیا گیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ٹی وی پر بہت زیادہ مطلب بولڈ ایکٹس یا ناچ گانا جو ہے اس نے شروع کر دیا ہے، ٹک ٹاکس اور اس طرح کی چیزیں. تو میں منع کرتا تھا کہ معاشرے میں میری بھی ایک عزت ہے، لیکن یہ باز نہیں آئی. تو وہ دونوں طرف سے ہی کچھ معاملہ عجیب و غریب قسم کا تھا. لیکن الٹیمیٹلی جب معاملہ میڈیا میں آیا، پھر ان کے ایک میوچول کامن فرینڈ تھے، انہوں نے صلح جو ہے وہ کروائی، اور پھر جو معاملہ تھا وہ میڈیا کی نظروں سے آپ کہہ لیں کہ اوجھل ہو گیا. اب انہوں نے کبھی اپنے شوہر کی کوئی پکچر نہیں پوسٹ کی، کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی، لیکن لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ ان کی وہ شادی ابھی بھی قائم ہے، لیکن جو ان کے شوہر نے ایک اور شادی کی تھی وہ بھی قائم ہے. ایک کمپرومائزنگ زندگی جو ہے وہ گزاری جا رہی ہے. لیکن خیر، یہ مطلب سوال یہاں پر یہ ہے کہ واقعی یہ صلح ہی ہوتی ہے یا صرف خاموشی کی چادر جو ہے وہ معاملے پر ڈال دی جاتی ہے. آج جیسمین نے اس خاموشی کی چادر کو پھاڑ دیا ہے اور سب کے سامنے اپنا معاملہ جو ہے وہ پیش کیا ہے. جیسمین ایک جانی پہچانی شخصیت ہے، ان کی آواز میڈیا پر سنی جاتی ہے، لیکن اگر ان جیسی خاتون کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ وہ خواتین جو گھروں میں ہیں، گمنام زندگیاں گزار رہی ہیں، گھر کی چار دیواری میں ہیں، اور ان کی آواز کو کوئی سننے والا نہیں، وہ کوئی پلیٹ فارم نہیں جہاں تک اپنی آواز پہنچا سکتی ہیں، ان کے ساتھ گھروں میں کیا کچھ ہوتا ہوگا اگر ایک بڑی باہمت، امپاورڈ، کام کرنے والی پروفیشنل جرنلسٹ خاتون کے ساتھ اس قسم کا معاملہ جو ہے وہ ہوتا ہے. روز سوشل میڈیا پر اس قسم کی ویڈیوز آتی ہیں، ہر روز کوئی ایک نئی خبر ہوتی ہے، ظلم کی ایک نئی داستان ہوتی ہے، اور اکثر تو ایسا ظلم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو ایسے جو معاملات ہیں ان سے بچا کے رکھے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جو مرد عورت پر ہاتھ اٹھاتا ہے اس سے زیادہ کوئی آپ کہہ لیں بزدل مرد اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. کسی بھی انسان پر ظلم کرنا، اور خاص کر کے جو آپ سے جسمانی طور پر بہت زیادہ کمزور ہو، یہ انتہائی ایک بزدلانہ عمل ہے. اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو، سب کی ماؤں بہنوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھیں. لیکن اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی واقعہ رونما ہوتا ہے تو پھر میڈیا بھی موجود ہے، پھر عدالتیں بھی موجود ہیں، سب کچھ موجود ہے، اور وقت سے پہلے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ میڈیا کے سامنے یا لوگوں کے سامنے لانی چاہیے تاکہ جانیں جو ہیں وہ بچائی جا سکے، کیونکہ اکثر ایسے کیسز میں جانیں جو ہیں وہ بھی چلی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ جیسمین منظور کے بھی جو آگے والے معاملات ہیں ان کے لیے آسانی کریں. لیکن یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جو میں نے سوچا آج کے اس ویلاگ میں آپ کے گوش گزار کروں. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.